अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू नॉलेज ओशन। स्टूडेंट्स, आज हम इंग्लिश वोकैबुलरी एंड रीडिंग की वीडियो नंबर 27 को कवर करेंगे, जिसमें हम इंग्लिश वोकैबुलरी के कुछ अहम अल्फाज जो हैं वो आपसे शेयर करेंगे और साथ साथ उसके मायने भी हैं वो भी आपको समझाएंगे। और इसके अलावा भी इन तमाम अल्फाज को इंग्लिश सेंटेंसेस के अंदर हम यूज़ करेंगे। तो चलिए हम अपने लेसन को स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा जो पहला वर्ड है वो है रैपिडली। रैपिडली कहते हैं तेज़ी से, फास्टली। नेक्स्ट है अर्बनाइज, शहरी बनाना, यानी कि आप इसको कह सकते हैं, अर्बन कहते हैं शहरी इलाके को और अर्बनाइज यानी कि शहरी इलाका बनाना। नेक्स्ट है हैपहैज़र्ड फैशन, बेतरतीब रिवाज, बेतरतीबी फैशन या बेतरतीबी रिवाज को कहा जा सकता है। रिक्वेस्टी, मतलूबा, रिक्वायर्ड कहा जा सकता है। रिक्वायर्ड और रिक्वेस्टी ये दोनों मुतबादल वर्ड्स हैं। सस्टेनेबल, पायदार, यानी कि देर पा चीज़ जो हो। नेक्स्ट हैं इसेंशियल। इसेंशियल कहते हैं ज़रूरी को, यानी कि जो कह सकते हैं जो बहुत ज़रूरी चीज़ हो, इसेंशियल कहा जा सकता है उसे। फीडबैक, फीडबैक के काम वर्ड है जो कि आप अक्सर आपने सुना भी होगा। इसका मतलब है राय। स्टेक होल्डर्स, ये वर्ड भी हम पहले कई बार पता कर चुके हैं, लेकिन ये वर्ड ज़रा अहम है इसलिए इसको दोबारा शामिल किया गया है। स्टेक होल्डर, मुतलकीन। इसको आपको यहाँ पे दोबारा मैं आपको बता दूँ कि स्टेक होल्डर से मुराद मुतलकीन वो वाले हैं, यानी कि कोई भी मैटर हो जिसमें कुछ अफराद का लेना देना हो, हम उनको स्टेक होल्डर कहा जा सकता है, हम उनको स्टेक होल्डर कहेंगे। असेसमेंट, असेसमेंट कहते हैं जांचना, तशखीस करना। नेक्स्ट है कंसर्न। कंसर्न कहते हैं ताल्लुक, लिंक होना, किसी चीज़ से जुड़ा होना। नेक्स्ट हैं अपरेंटली। अपरेंटली कहते हैं बज़ाहिर, यानी कि ज़ाहरी तौर पर, यानी कि इसके अलावा भी इसके एक वर्ड इस्तेमाल किया जाता है जिसको हम कहते हैं सती तौर पर, उसको भी हम अपरेंटली ही कहेंगे। सती तौर पर, बज़ाहिर, ये दोनों एक ही सेंस में इस्तेमाल किए जाते हैं। नेक्स्ट है इम्प्लाई। इम्प्लाई कहते हैं मुलाजम को। अब यहाँ पे सामने ये अक्सर स्टूडेंट्स यहाँ पे ये उनको कन्फ्यूजन हो जाती है कि इम्प्लाई और इम्प्लायर में फ़र्क क्या है। इम्प्लायर कहते हैं नौकरी देने वाला और इम्प्लाई कहते हैं नौकरी करने वाले को। इम्प्लायर जो है वो गवर्नमेंट भी हो सकती है, कोई एनजीओ भी हो सकती है, कोई भी प्राइवेट इदारा हो सकता है, यानी कि जो नौकरी दे, एम्प्लॉयर उसको कहेंगे। इम्प्लाई उसको कहेंगे जो नौकरी करेगा। नेक्स्ट है सोर्सेज, ज़राए। एडमिनिस्ट्रेशन, इंतज़ामिया। लीगल नेसेसिटी, कानूनी ज़रूरत। नेक्स्ट है कैरिड आउट। कैरिड आउट कहते हैं अंजाम देना, ख़त्म करना, कोई भी काम सिरे लगा देना। अप्रूवल, अप्रूवल कहते हैं मंजूरी को। ऑफिशियल वर्जन, ऑफिशियल वर्जन कहेंगे सरकारी वर्जन को। नेक्स्ट है कवर्ड, ढका हुआ। मास्टर प्लान, बड़ा मंसूबा। अब हम यहाँ पे तमाम जो इंग्लिश अल्फाज की मैंने हम जो पीछे पढ़ कर आए हैं उन तमाम को इस्तेमाल करेंगे, देखेंगे कि किस तरह से सेंटेंसेस की सेंस के मुताबिक मैंने जो है वो अपनी शक्ल इख्तियार करते हैं। पाकिस्तान इज़ रैपिडली अर्बनाइजिंग, पाकिस्तान वो तेज़ी से शहरी तरक्की की तरफ जा रहा है, कि शहरों में बदल रहा है। येट इट्स सिटीज़ आर मोस्टली ग्रोइंग इन हैपहैज़र्ड फैशन, और जो इसके ज़्यादा बड़े शहर हैं वो ज़्यादातर उनमें एक बेतरतीबी फैशन वो रिवाज पाता जा रहा है। विदाउट द रिक्वेस्टिव प्लानिंग टू मेक देम लिवेबल एंड सस्टेनेबल, और वाह जो है वो इस तरह से बढ़ा है कि मतलूबा ज़रूरत के बिना ही, कोई प्लानिंग किए बगैर ही वहाँ पे कोई रहने सहने का कोई तरीका, यानी कि जिस हिसाब से ज़रूरत हो रहने के लिए, और पायदार किस्म से उसकी प्लानिंग करके बाकायदा तौर पर उसको रिवाज
ترتیب دیا جائے، ایسا بالکل نہیں، بلکہ بے ترتیبی ہے، نہ کوئی پلاننگ ہے اور نہ ہی کوئی مطلوبہ ضروریات کوئی لسٹ بنائی گئی ہے، اس کے بنا ہی وہ رواج جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. اینڈ وائل ان پٹ فرام ایکسپرٹس از اسینشیل، نو لیس امپورٹنٹ از دا فیڈ بیک آف دا پبلک ہو آر گریٹسٹ اسٹیک ہولڈرس آن واٹ شیپ سٹیز شوڈ بی ٹیکنگ. اور اس کے علاوہ بھی جو رزلٹ ہے، جو ماہرین وہاں پہ کام کر رہے ہیں ان کا رزلٹ بہت ضروری ہے، اور اس سے اتنا کم اہم نہیں ہے جتنی اہم پبلک کی رائے ہے، جو کہ متعلقین ہیں جنہوں نے اس شہر کے اندر رہنا ہے. ایکسپرٹس کی جو رزلٹ ہے وہ بھی پبلک کی رائے سے کم اہم نہیں ہے. ان دس ریگارڈ، اس لیے دا ریسنٹ انوائرمنٹ امپیکٹ اسیسمنٹ ہیئرنگ آن دا لاہور ڈویژن ماسٹر پلان 2050، اس لیے جو کہ حالیہ جو کہ ماحول ہے اس کا اثر ہے وہ اس کی جانچ کی جانی ہے، اس کو سن کے کہ لاہور ڈویژن ماسٹر پلان جو ہے وہ 2050 میں کیسا ہوگا. A key document concerning this major urban area، ایک جو اہم ڈاکومنٹ ہے اس کا تعلق اس بہت بڑے شہری علاقے سے ہے. was apparently stage managed، اس کو ظاہری طور پر مینج کیا گیا، سنبھال کر رکھا گیا. and was mostly attended by Lahore Development Authority employees and a few members of the public، اور جس کو ایک کسی میٹنگ کے اندر اس کو میٹنگ کو اٹینڈ کیا لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ملازموں نے اور اس کے علاوہ پبلک کے کچھ افراد نے. سورسز ود دا ایڈمنسٹریشن ٹولڈ دس پیپر، جو انتظامیہ ہے اس کے ذرائع سے اس اخبار کو پتہ چلا، دا ایکسرسائز، اس میٹنگ جو ہوئی یا پھر جو کام ہوا اس کا لیگل نیسیسٹی واز کیریڈ آؤٹ ان کنٹرولڈ فیشن اپیرنٹلی ٹو ربر اسٹیمپ دا پلانس اپروول. ایک قانونی جو ضرورت ہے اس کو انجام دیا گیا تاکہ یہ فیشنز کو کنٹرول کیا جائے. بظاہر طور پر یہ ایک منظوری دی گئی ہے جس کو سٹیمپ کر دیا گیا ہے، جس کو تصدیق ہو گئی ہے ایز پر دا آفیشیل ورژن، اور جو سرکاری ہے وہ نقطہ نظر کے مطابق آل کی ایریاز واز کورڈ بائی دا ماسٹر پلان، کہ تمام جو وہ مین ایریاز ہیں وہ اس تمام بڑے منصوبے میں شامل ہیں، ڈھکے ہوئے ہیں، یعنی کہ شامل ہیں. تو اسٹوڈنٹس، آج کا ہمارا لیکچر یہی تک تھا. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو الفاظ کی اچھی طرح سے سمجھ آئی ہوگی، اور آپ کو جو ہم نے یہ پیراگراف پڑھ کے سنایا اس کے مطابق آپ کو اچھی طرح سے سنٹینسز کی بھی سمجھ آئی ہوگی. پھر بھی اگر آپ کا کوئی کنفیوژن ہو تو آپ میرے ساتھ کمنٹ سیکشن میں رابطہ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو میرا لیکچر پسند آئے تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں. آپ سے ملاقات ہوگی پھر کسی اگلی ویڈیو کے اندر، تب تک لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.